प्यारे दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इरफानी वर्ल्ड यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद इरफान झारखंड। दोस्तों आज आपके सामने एक जादूगर बादशाह, एक ऐसा बादशाह जो जादू के दम पर हुकूमत किया करता था, अजदहा साहब ईमान वाला बच्चा और राहब का एक ऐसा सनसनीखेज वाक़या आज आपके सामने रखने जा रहे हैं दोस्तों, जिस वाक़ये को खुद हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबाए कराम को सुनाया। कौन सा वो वाक़या है दोस्तों? दिलचस्प वाक़या आज आपके लिए लेकर आए हैं, तो थोड़ा सा वक्त निकाल कर इस वीडियो को देख ले। प्यारे दोस्तों, कदीम ज़माने में, पुराने ज़माने में एक बादशाह रहा करता था, जो बादशाह जादू के दम पर हुकूमत चलाया करता था। दोस्तों ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद का ये पूरा वाक़या है, जिस वाक़ये को प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबाए कराम को सुनाया। दोस्तों वो बादशाह हुकूमत करता आ रहा था और जादू के दम पर हुकूमत कर रहा था। उसने एक जादूगर अपने यहाँ रख रखा था। बहुत दिनों तक हुकूमत करता रहा और धीरे धीरे वो जादूगर जो बादशाह के पास रहा करता था वो बूढ़ा हो गया। उस बूढ़े जादूगर ने बादशाह से कहा कि बादशाह, अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ, तो आप मुझे एक जहीन, एक समझदार और एक तेज तर्रार लड़के को मेरे पास भेजिए, ताकि वो मुझसे जादू सीख सके और मेरे मर जाने के बाद या मेरे ना रहने के बाद वो आपका काम कर सके और आप अपना हुकूमत चला सके। इस बात को और इस सलाह को मानते हुए बादशाह ने एक जहीन बच्चे को चुना और उस बच्चे को कहा कि तुम जादूगर के पास जाना और उसके पास जाकर तुम जादू सीखना। बार के वो बच्चा जादूगर के पास जाकर जादू सीखने लगा। अभी दोस्तों उसी रास्ते में एक राहब रहता था जो इंजील का जानकार था। इंजील लोगों को बताता था, सुनाता था, अल्लाह के रसूल की बातों को बताता था। वो जब जादूगर के पास लड़का जाता, जादू सीख कर वापस आता, तो कुछ देर तक वो राहब के पास भी चला जाता। चूंकि रास्ते में लोगों की भीड़ देखता वहाँ खड़ा हो जाता, और जब राहब की सच्ची और अच्छी बातों को सुनता तो वो उससे धीरे धीरे मुतासिर होने लगा। राहब ने एक दिन उस लड़के से पूछा कि बच्चे तुम कहाँ जाते हो? उसने कहा कि मैं जादू सीखने जाता हूँ। तो राहब ने कहा कि जादू न सीखो, जादू सीखने वाला मुनकिर हो जाता है, काफिर हो जाता है। तू अल्लाह के रसूल की बातों को सुनो और सीखो, तुम कामयाब हो जाओगे। बहर के दोस्तों वो राहब इतने अच्छे अंदाज में लोगों को बता रहा था कि वो लड़का उससे मुतासिर हो जाता। और अब क्या था कि वो लड़का जादूगर के पास कुछ वक्त के लिए जाता और ज़्यादा वक्त राहब के पास रहता और राहब से इंजील सीखने लगा। दोस्तों वक्त गुजरता गया। बादशाह जब पूछता कि तुम जाते हो कि नहीं जादू सीखने के लिए उस लड़के से, तो वो लड़का सवाल को टाल मटोल करके पार कर जाता और धीरे धीरे वो लड़का इंजील सीखता रहा, जादूगर के पास चंद लम्हे के लिए जाता। अब क्या था दोस्तों, कुछ दिनों के बाद, कुछ साल के बाद वो लड़का एकदम तंदुरुस्त हो जाता है, तरोताजा हो जाता है। अल्लाह तबारक व तआला उसको उसके बदन में ताकत दे देता है, कुव्वत दे देता है। और अब वो लड़के को ऐसा लगने लगा कि जादू की जो बातें हैं वो गलत है। वो लड़का धीरे धीरे जब इंजील की बातें राहब से मुतासिर होता है तो वो कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाता है। लेकिन वो ये कहता है कि मैं मुसलमान ऐसे ही नहीं हुआ, कि मैंने तजुर्बा करके मैं मुसलमान हुआ हूँ। और वो बच्चा ये बताता है कि एक दिन मैं रास्ते से जा रहा था कि रास्ते में मुझे एक अजदहा मिला। अजदहा को जब मैंने देखा तो सारे लोग वहाँ से भाग गए। मैं एक कंकड़ उठाया और ये कहकर अजदहा को मारा कि अगर जादूगर सच्चा है तो ये अजदहा मर जाए। मैंने जब कंकड़ मारा तो अजदहा को कुछ नहीं हुआ। फिर मैंने एक कंकड़ उठाया और ये कहते हुए उस अजदहा को मारा कि अगर राहब सच्चा है तो अजदहा मर जाए। जैसे ही मैंने कंकड़ मारा कि अजदहा फौरन मर जाता है। फिर मुझे यकीन हो गया कि राहब सच्चा है और मैं मुसलमान हो गया। फिर क्या था दोस्तों, उसने जादू सीखना छोड़ दिया और वो लोगों की खिदमत करने लगा, अल्लाह की इबादत में लग गया। अल्लाह तबारक व ताला ने उस बच्चे में इतनी ताकत दे दी, इतनी कुव्वत दे दी कि जिसके हक में जो दुआ कर देता वो इंसान फौरन ठीक हो जाता है। एक बार का वाकया है कि बादशाह का जो पंखा झीलने वाला नौकर था
اس کی آنکھ میں تکلیف ہوا اور وہ اندھا ہو جاتا ہے۔ اس انسان کو پتا چلتا ہے کہ فلاں شخص ہے، اگر تم اس کے پاس سے دعا کرا لو گے تو تمہاری آنکھ واپس آ جائے گی۔ وہ شخص اس کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میری آنکھ اچھے کرنے کے لیے آپ دعا کر دو۔ وہ بچہ کہتا ہے، وہ لڑکا کہتا ہے کہ میں تو دعا کر دوں گا، لیکن آپ کو اسی رب کو ماننا پڑے گا جس کو میں مانتا ہوں، اسی نبی کو ماننا پڑے گا جس کو میں مانتا ہوں۔ وہ انسان اندھا آنکھ کے لیے راضی ہو جاتا ہے اور کہتا ہے ٹھیک ہے، پڑھاؤ کلمہ۔ کلمہ پڑھ کر وہ نوکر، بادشاہ کا نوکر مسلمان ہو جاتا ہے۔ پھر اس راہب سے سیکھا ہوا وہ لڑکا دعا کرتا ہے اس انسان کے حق میں، اور اس کی آنکھ اللہ تبارک و تعالی لوٹا دیتا ہے، اس کی آنکھ میں روشنی آ جاتی ہے۔ اب اس بات کی خبر جب بادشاہ کو پڑی کہ آپ کا اندھا نوکر پھر سے تندرست ہو گیا ہے، تو وہ اس کو بلاتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ کیسے ہوا؟ تو کہا کہ فلاں شخص نے میرے لیے دعا کیا تھا اور اب میں مسلمان ہوں، میرا مالک اللہ ہے۔ وہ بادشاہ غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ کیا تم مجھے اپنا مالک نہیں مانتے ہو؟ وہ کہتا ہے نہیں بادشاہ، میرا مالک اللہ ہے۔ وہ غصے میں آ کر اس کو کہتا ہے کہ یہ ساری چیزیں کس نے بتایا، اور اتنا ظلم کرتا ہے کہ وہ نوکر اس بچہ کا نام لے دیتا ہے، اس راہب کا نام لے دیتا ہے۔ نام سننے کے بعد اس انسان کا قتل کروا دیتا ہے بادشاہ، اس راہب کا بھی قتل کروا دیتا ہے۔ اس بچے کو بلاتا ہے اور سینکوں کو کہتا ہے کہ اس کو پہاڑ میں لے جاؤ اور پہاڑ سے دھکا مار کے مار دو اس بچے کو۔ اس بچے کو لے کر پہاڑ میں چل جاتے ہیں سارے سینک۔ جیسے ہی دھکا مارنے والے ہوتے ہیں کہ وہ بچہ کہتا ہے کہ اے اللہ، تم میری جان بچانے کے لیے نہیں بلکہ اپنے قدرت کے کمال دکھانے کے لیے کچھ جلوہ دکھا۔ اتنا کہنا تھا کہ عجب سے بھوکمپ سا آتا ہے اور بادشاہ کے سارے فوج پہاڑ سے نیچے گر کے مر جاتے ہیں۔ وہ لڑکا پھر بادشاہ کے سامنے آتا ہے اور کہتا ہے کہ بادشاہ، میرے اللہ نے مجھے بچایا، اب کیا؟ اب بادشاہ پھر غصے میں آتا ہے، سینکوں کو بلاتا ہے اور کہتا ہے اس کو سمندر میں لے جا کر دھکیل دے۔ اس کو پھر سمندر میں لے جایا جاتا ہے۔ دھکا دینے والا ہوتا ہے کہ وہ لڑکا پھر کہتا ہے کہ یا اللہ، تو اپنے خاطر اپنے قدرت کے کمال دکھا۔ اب کیا ہے دوستو، کشتی ڈولتی ہے اور سارے کے سارے بادشاہ کے جو نوکر تھے، سینک تھے، ڈوب کر مر جاتے۔ بادشاہ، وہ لڑکا پھر بادشاہ کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے اے بادشاہ، میرے اللہ نے مجھے بچا لیا، اب کیا؟ وہ کہتا ہے تم کون سی بلا ہو، تم کیسے مرو گے؟ وہ انسان کہتا ہے، وہ لڑکا کہتا ہے کہ تم اگر مجھے مارنا چاہتے ہو تو میں تجھے اپنے مارنے کا طریقہ بتاؤں گا، لیکن اس کے لیے مجھے ایک پیڑ میں باندھنا پڑے گا اور اپنی سبھی رعایا کو بلانا پڑے گا۔ سبھی رعایا کو بلایا جاتا ہے، بادشاہ اس کو پیڑ میں باندھ دیتا ہے۔ اب وہ لڑکا کہتا ہے کہ تم اللہ کا نام لو اور مجھ پر تیر چلاؤ، میں اللہ کے نام سے مر جاؤں گا۔ وہ بادشاہ اسی طریقے کا کرتا ہے، تیر اٹھاتا ہے اور اللہ کے نام سے تیر چلاتا ہے۔ وہ تیر پیشانی میں لگتی ہے اور وہ نوجوان مر جاتا ہے۔ لیکن دوستو، اللہ کی قدرت دیکھیے کہ وہ ایک نوجوان تو اللہ کی راہ پہ قربان ہو جاتا ہے، لیکن اس منظر کو جتنے لوگ وہاں پر موجود تھے، جن لوگوں نے بھی دیکھا، سارے کے سارے کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں۔ یہ ہوتا ہے دوستو ایمان والا اور ایمان کی طاقت۔ اس واقعے کو خود حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بتایا۔ اگر یہ واقعہ آپ کو اچھا لگا دوستو، جس واقعے کا ذکر حضور نے کیا ہے، تو لائک کرے، کمنٹ کرے، چینل کو سبسکرائب کرے۔ شکریہ، آداب۔